रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। तजवीद के अगले सबक के साथ आज हमारी फिर से क्लास है। आज के सबक में हम मुख्तसरन सिर्फ़ ये समझने की कोशिश करेंगे कि जो पिछले सबक में रह गया था उसी को मुतसिल करेंगे कि तजवीद के फ़ायदे क्या हैं, तजवीद सीखने के फ़ायदे क्या हैं, और अगर तजवीद न सीखी जाए, मेरी तरफ देखें सारे, दायमा छोड़ें। तजवीद सीखने के फ़ायदे क्या हैं और तजवीद न सीखने से नुकसान क्या है, ये इस पे बात करेंगे आज कि हम जो तजवीद सबक पढ़ने जा रहे हैं इंशाअल्लाह, उससे पहले इब्तदाई तौर पर ये बातें आप सब को, ठीक है वसी, मेरी तरफ देखो, ये बातें आप सब को जहन में होनी चाहिए। अभी फ़िलहाल आप क्लास में हैं तो क्लास में हाज़िर रहें, बाहर की यादें छोड़ दें, छुट्टी के बाद फिर आपने बाहर ही जाना है। सिर्फ 10-15 मिनट के लिए जहन को हाज़िर रखें ताकि आपको सबक समझ में आए। सबक में आज हमने पढ़ना है कि तजवीद क्या है। 3 चीज़ों का मजमुआ है, वो है मखारिज, सिफ़ात और कवाइद का ख़याल रखते हुए कुरान पढ़ना। यानी जब भी हम कुरान की तिलावत करेंगे, ठीक है मेरी बेटियां, समझ आ रही है बात? ठीक है बच्चों, कि जब भी हमने कुरान को पढ़ना है, जो अब हम अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रहे हैं, अल्लाह ताला का एहसान है हम पढ़ रहे हैं, कुरान को हमने पढ़ना है जब, तो 3 चीज़ें उसमें हर हाल में हमने ख़याल में रखनी है। हमारे मखारिज दुरुस्त हों, सिफ़ात दुरुस्त तरीके से अदा हों और कवाइद का ख्याल रखा जाए। जो चीज़ें हम ख्याल नहीं रखते, या गौर से सुनो, आके इधर देखो, छोड़ दो, हम जब ख्याल नहीं रखते तो क्या नुकसान होता है, ये आज हम समझने की कोशिश करते हैं। देखें, मखारिज बहुत सबसे अहम तरीन जो सबक होता है वो मखारिज का होता है। मखारिज के बग़ैर कोई भी आपका सबक ठीक नहीं होगा। मसलन अगर आप बग़ैर मखारिज के पढ़ते हैं, जैसे अभी अज़ान कहते हैं, अकामत कहते हैं बग़ैर मखारिज के, ठीक है ना, हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह कहते हैं, हय्या अलस सलाह हम कहते हैं हय्या अलस सलाह, ये तो कुछ और हो गया। ना हमने मखारिज दुरुस्त अदा किए, ना हमने सिफ़ात को ध्यान में रखा कि हमने क्या पढ़ा है। आज देखते हैं कि होता क्या है, ये जो हम तजवीद पे इतना ज़ोर देते हैं, इससे फ़र्क क्या पड़ता है, उस पे आते हैं। हमने ये पहले पढ़ लिया कि मखारिज कितने हैं, मखारिज कितने हैं आपको याद है? 5। शाबाश। मखारिज कितने हैं? ठीक है, मखारिज 5 हैं। वो जो 5 हैं वो कौन कौन से हैं? शाबाश। होंठ, ज़ुबान की नोक, शाबाश, मुंह का खाली हिस्सा, नाक का बांसा और गला। ये नंबर हो गया। आज हम पढ़ते हैं कि सबसे पहले नुकसान क्या है, नुकसानात करते हैं। हम बात करते हैं नुकसानात पे। तजवीज़ से कुरान न पढ़ने से नुकसान क्या होता है, मिसालें देता हूँ। मसलन
اس کی جو تعریف ہے وہ یہ ہے کہ نقصانات کیا ہیں. اگر تجوید سے ہم قرآن پڑھیں گے تو نقصان کیا ہے؟ تجوید سے قرآن نہ پڑھنے سے ہم سنگین غلطیوں کے مرتکب ہوتے ہیں. اگر تجوید سے ہم قرآن نہیں پڑھتے، تجوید سے قرآن نہ پڑھنے سے تجوید سے قرآن نہ پڑھنے سے، یہ تعریف ہے، یہ آپ نے لکھنی ہے، ہم سنگین یعنی بہت سنجیدہ، بہت سخت غلطیاں کے مرتکب ہوتے ہیں. اور فائدے کیا ہیں؟ فوائد یہ ہیں تجوید سے قرآن پڑھنے سے ہم غلطیوں سے محفوظ رہتے ہیں. ہم کیسے پتہ کریں گے کہ ہم غلطیاں کرتے ہیں؟ ابھی اگر آپ لکھیں نہیں تو اچھا رہے گا، آپ کو بعد میں وقت دوں گا، ابھی صرف سمجھیں، ٹھیک ہے؟ اگر لکھیں گے تو پھر آپ کی باتیں آپ سے غائب ہو جائیں گی، آپ کو سمجھ نہیں آئے گا. سن لیں، درس ریکارڈ بھی ہو رہا ہے، بار بار اس کو بھی دیکھیے گا، لیکن ابھی سنیں، دھیان رکھیں میری، تو بعد میں پھر آپ کو وقت دوں گا. تجوید میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ 3 چیزیں، مخارج، صفات اور قواعد. ہم نے 3 چیزوں کا خیال رکھنا ہے جب ہم نے قرآن پڑھنا ہے. کس کا؟ مخارج کا، صفات کا اور قواعد کا. کتنی چیزوں کا خیال رکھنا ہے؟ 3. مخارج، صفات، قواعد. یہ آپ نے کتنی 3 چیزیں. کون سی چیزیں ہیں؟ تجوید میں کتنی چیزوں کا خیال رکھنا ہے؟ 3. پہلی مخارج، دوسری صفات، تیسری قواعد. پہلی مخارج، دوسری، تیسرے قواعد. یہ 3 چیزوں کا. مخارج ہمیں پتہ ہے 5 ہیں. ان 5 جگہوں سے جو حروف نکلتے ہیں وہ آگے ہم پڑھیں گے. آج ہم نے صرف یہ پڑھنا ہے کہ ہمیں کیوں ضروری ہے کہ ہم تجوید پڑھیں. تجوید سے قرآن پڑھنا کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ اگر تجوید سے قرآن نہیں پڑھیں گے، میری طرف دھیان رکھیں بیٹیاں، توسل، اگر ہم تجوید سے قرآن نہیں پڑھیں گے تو ہم سنگین غلطیاں ہم سے ہوں گی. یہ نقصان ہے. اگر تجوید سے قرآن نہیں پڑھیں گے تو ہم سے غلطیاں ہوں گی، اور غلطیاں سنگین غلطیاں ہوں گی، اور ایسی غلطیاں کہ جس سے قرآن کا مطلب ہی تبدیل ہو جاتا ہے. مثلا ابھی یہ بورڈ ہے، اس کا نام بورڈ ہے، ٹھیک ہے، بے وارے ڈے، بورڈ. اس کو کوئی بول دے ڈورڈ، الٹا بول دے مثلا، اس کو تو کوئی تکلیف نہیں ہوگی، لیکن یہ سمجھنے والا سمجھے گا نہیں میں کیا کہہ رہا ہوں. یہ توتلے بچے ہوتے ہیں نا، وہ کسی شے کا نام لیتے ہیں تو پتہ نہیں چل رہا ہوتا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. لیکن ہم تو توتلے نہیں ہیں. اللہ نے اب ہمیں مکلف کر دی ہے، ہم بالغ بھی ہیں، ہم عاقل بھی ہیں، ہمیں ہر چیزیں آتی ہیں. اب جان بوجھ کے توتلے بنے غلطیاں کریں تو اللہ معاف نہیں کرے گا. اس کو تو کچھ نہیں ہوگا، لیکن اس کا مطلب چینج ہوگا، سمجھنے والا سمجھ نہیں سکے. یہی بات ہے. ہم آتے ہیں 2-4 حروف ایسے ہیں جن سے میں آپ کو مثال دیتا ہوں. 2-4 حروف یا الفاظ ایسے ہیں جب ہم قرآن میں پڑھتے ہیں، چھوڑ دو، تو ہم اندازہ نہیں کرتے. جیسے ایک آپ کو بتاتا ہوں، غلطیوں میں آتے ہیں ہم، نقصانات اور اس کا دیکھتے ہیں کہ صحیح کیا اور غلط کیا ہے. ہم پڑھتے ہیں اکثر یہ اقامت، جیسے آج بھی میں اس پہ بات کر رہا تھا، اقامت کرتے ہیں، ہم پڑھتے ہیں کیا لکھا ہے؟ آپ بتاؤ وسیع، کیا لکھا ہے؟ ہاں جی، یہ تار مت ہلاؤ، ادھر سے اسپیکر کی تار ہلتی ہے، اس کو چھوڑ دو. ہاں کیا لکھا ہوا ہے؟ شمشیر
تاثیر آواز خیہ. دیکھیں کئی پڑھتے ہیں ہاں، یہی تو آپ سے پوچھ رہا ہوں کیا لکھا ہے یہ؟ حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ. آئین کہاں گیا؟ حی علی الصلاۃ یا حی علی الصلاۃ؟ اصل میں ہے حی علی الصلاۃ. صلاح صلاح میں آخر میں تا ہا ہو جاتا ہے. حی علی الصلاۃ اور کوئی بندہ پڑھے حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، تو کیا کیا؟ مخارج کی غلطی کی، حروف کی صفات کو درست ادا نہیں کیا. صفت کیا ہوتی ہے؟ خوبی. یہ آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا. ایک مخارج درست نہیں کیے، دوسرے صفات نہیں کی ادا. یعنی ہا کو ہا پڑھ دیا، ہا کو ہا پڑھ دیا، مخارج بھی درست نہیں ہے ہمارے، ہم اس کو حرف کو اس جگہ سے نہیں پڑھتے، دوسرا صفات بھی اس کی خراب کر رہے ہیں. صفات میں ابھی آپ کو بتاتے ہیں. اچھا جیسے ہم پڑھتے ہیں یہ ہم اللہ معاف کرے، یہ اصل میں ہے حی علی الصلاۃ. اگر ہم اس کو پڑھیں حالا ٹھیک ہے، لیکن اور کیسے ہوتا ہے؟ زبر کو آپ سمجھ گئے نا کیا لکھ رہا ہوں؟ حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ. ٹھیک ہے، اب صحیح ہو گیا. حی علی الصلاۃ کس سے لکھیں ہم؟ ہمارے پڑھنے والے ہم غلطی کہاں کرتے ہیں؟ یہ چیز جو سمجھانے کی کر رہا ہوں. لفظ حی علی الصلاۃ، خاموش رہے. لفظ یہ جملہ یہ حی علی الصلاۃ، حی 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 علی الصلاۃ. آخر میں وقف ہے تاگ، حی علی الصلاۃ نہیں ہے. ٹھیک ہے، کیا پڑھتے ہیں ہمارے اکثر؟ ہم کیا پڑھتے ہیں؟ حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، الف کے ساتھ حمزہ کے ساتھ پڑھتے ہیں. غلط ہو گیا مطلب. اچھا جیسے پڑھتے ہیں مستجاب، کیا لکھا ہے؟ الحمد للہ. عاقب ہے جس سے پوچھتا ہوں وہ بتایا کرے. زین الحمد، توسل، شاباش. دیکھیں اگر ہم اس کو پڑھ رہے ہیں، نعوذ باللہ، اللہ معاف کرے، الحمد، الحمد، ٹھیک ہے نا، للہ. اور کون کیا پڑھ رہے ہیں؟ الحمد، نعوذ باللہ، الحمد للہ. ہم کیا پڑھ رہے ہیں؟ دیکھیں لفظ ہے الحمد للہ، ہم پڑھتے ہیں وقت ہیں الحمد للہ. اصل میں کہ اگر وقف کرتے ہیں الحمد للہ، غلط. اگر ہم پڑھیں الحمد للہ، الحمد، یہ غلط ہے. اچھا ایک ہے اور آتے ہیں آپ کی طرف. ہم پڑھتے ہیں جس سے پوچھوں گا وسیع ہے. 1 سال ہو گیا آپ کی آئین نہیں درست ہوئی ابھی تک، آگے پتہ نہیں کیا بننے والا ہے. خاموش رہیں. عاصم انعمت علیہم، شاباش. منتظر تو آنکھیں کھولو. انعمت علیہم کا محنان ہے، اونچا بولو. انعمت، انعمت علیہم، انعمت، انعمت. ہاں جی آپ بتائیں جی، بولیں بولیں.
शाबाश अनुषा, शाबाश हैं जी। आला आमता, हम तो अन आमता पढ़ रहे हैं, आप पढ़े तो जा। शाबाश मरियम, आप पढ़ो आला आमता अलैहिम। अच्छा जी, अना आमता अलैहिम, इसको हम पढ़ते हैं अगर अन आमता, अना आमता, और इसको अगर गलती में पढ़ें अन आमता अलैहिम। इस तरह अब मतलब समझाने की कोशिश करता हूँ। एक और जो मैं अक्सर उसको मिसाल में समझाता हूँ वो है ये ज़बर है, अच्छा जी अभी ना लिखो बेटा, आके बबास, अच्छा छोड़ो आप जूनियर हो अभी। जैन क्या लिखा है? वल्लाहु अलैहि, अलैहिम, मीम दो पेशमुन भर डाला आखिर में, अलैमुन, हाँ भी वसी अलैमुन आपके सामने लिखा हुआ है, वो मैंने है सही पढ़ रहे हो ना? वल्लाहु अलैहिम, असल में ये लिखा हुआ है वल्लाहु अलीमुन, वल्लाहु अलीमुन, अलीमुन आइन, वल्लाहु अलीमुन। हम क्या पढ़ते हैं? वल्लाहु अलीमुन। अच्छा ये क्या लिखा हुआ पहला? वल्लाहु, वल्लाहु, ये क्या लिखा हुआ है? वल्लाहु या वल्लाहु, ये सिफात की गलती हो जाती है। जैसे यहाँ पढ़ना है वल्लाहु, हम पढ़े वल्लाहु, क्यों? ये बात याद रहेंगे, अगर अलिफ ये अल्लाह से पहले ज़बर या पेश आती है तो अल्लाह का लाम मोटा पड़ जाता है। ज़ेर आ जाए बिस्मिल्लाही, लाम अल्लाह का बारीक पड़ता है बिस्मिल्लाह मिल्लाही, लेकिन अच्छा वल्लाहु मिल्ला लाम बारीक, और ज़बर आ जाए वल्लाहु, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर नहीं अल्लाहु अकबर। ये तशदीद का ख्याल रखना, दो हरूफ आपस में मिलते हैं, और हरकत का ख्याल रखना, इन चीज़ों का ये बहुत ज़रूरी होता है। अच्छा जी, जैसे अभी मतलब एक का आपको समझाता हूँ, इन सब का मतलब उल्टा हो जाता है। जैसे हम कहते हैं वल्लाहु अलीमुन, वल्लाहु और अल्लाह अलीमुन बहुत ज़्यादा इल्म वाला है, अल्लाह बहुत ज़्यादा, अल्लाह बहुत ज़्यादा, उस्ताद भी जानता है, आप सबको देख रहा होता है क्या कर रहे हैं। वल्लाहु अलीमुन, अल्लाह बहुत ज़्यादा जानने वाला, अल्लाह बहुत ज़्यादा इल्म वाला है। लेकिन हम अगर इसको पढ़ें इसी के साथ, आइन के साथ, वल्लाहु अलीमुन अगर पढ़ें वल्लाहु, वल्लाहु अलीमुन, इसको ये तो ठीक हो गया। अगर इसको पढ़ें वल्लाहु अलीमुन, वल्लाहु अलीमुन पढ़े, मतलब उल्टा हो जाता है। इसका मतलब है नऊज़ बिल्लाह अल्लाह बहुत ज़्यादा दर्द देने वाला, अल्लाह दर्दनाक है, अल्लाह बहुत ज़्यादा इल्म वाला है, अल्लाह बहुत ज़्यादा दर्द देने वाला है। हमारे अल्फाज सही अदा ना होने से, हम ज़रा सी बेख्याली करें, अल्फाज का मतलब तब्दील, अगर ये चीज़ कुरान के साथ करें तो सख्त गुनाहगार हो जाएंगे। मतलब अगर हम ना ख्याल रखें हरकत का, सिफ़ात का, मखारिज का, ठीक है, मतलब उलट हो जाएगा कुरान का। या ये चीज़ आज आपको समझाने वाली है। कुरान हम तजवीद क्यों पढ़ें? इसलिए तजवीद पढ़ें कि तजवीद पढ़ने से हम गलतियों से महफूज रहते हैं। हम तजवीद से अगर कुरान न पढ़ें तो हमसे गलतियाँ होती हैं, और बड़ी गलतियाँ होती हैं, और ऐसी गलतियाँ होती हैं कि जिसकी वजह से अल्फाज के मानी तब्दील हो जाते हैं, और हम नऊज़ बिल्लाह अगर अल्लाह की तारीफ़ करने के बजाय अल्लाह को इल्ज़ाम दे रहे होते हैं, अल्लाह को गलत कह रहे होते हैं। ऐसा पूरे कुरान में हमारे साथ ऐसा होगा अगर हम इब्तदाई चीज़ें ना करेंगे। कल से इंशाअल्लाह बाकायदा हम हरूफ सीखेंगे,
جو حروف 28 حروف ہیں وہ سیکھیں گے۔ آج آپ کوئی چیز سمجھائیے جو اس کو غور کریں، آپ سارے بچے ٹوٹل آپ ساری جتنی کلاسیں بیٹھی ہوئی ہیں سب قرآن والی ہیں، یہ جو 6 کلاسیں بیٹھی ہوئی ہیں یہ سب کلاسیں قرآن والی ہیں، آپ سب قرآن پہ ہیں۔ اس لیے بات آج سے جو میں آپ کو حروف کل سے سکھاؤں گا اس کی بار بار پریکٹس کریں گے، اور جب بار بار پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ ہم سے غلطیاں نہیں ہوں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو صحیح قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ اس سبق کو کنٹینیو رکھیں گے۔ آپ اس سبق کو ابھی جو میں نے باتیں بتائیں اس کو لکھ لیجئے گا اور یہ آپ سے پوچھی بھی جائیں گی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔